जैन मजहब से ताल्लुक रखने वाली लड़कियों को दुनिया की सबसे ज्यादा खूबसूरत और आजाद ख्याल लड़कियां तस्वुर किया जाता है। जैन मजहब के मानने वाले ना ही अपनी लड़कियों पर सख्ती करते हैं और ना ही उनको पसंद की शादी करने से रोकते हैं। यही वजह है कि दिल के इंतहाई नरम होने की वजह से इस मजहब के मानने वाले ज्यादातर लोग ईरानियों की तरह कामयाबी के एक खास मकाम पर पहुंचकर गोशा नशीनी अख्तियार कर लेते हैं। जैसा कि अभी कुछ दिन पहले ही ये खबर सामने आई थी कि जैन मजहब से ताल्लुक रखने वाली हमारी पड़ोसी मुल्क भारत के कारोबारी शख्सियत ने 20 करोड़ रुपए की अपनी सारी दौलत अतिया करके रहबानियत अख्तियार कर ली। भारतीय रियासत गुजरात में जैन मजहब से ताल्लुक रखने वाले एक जोड़े ने अपनी 20 करोड़ रुपए मालियत की दौलत अतिया करने के बाद पुरतइश जिंदगी तर्क करने और रहबानियत अख्तियार करने का ऐलान टीवी पर आकर किया था। दरअसल जैन मजहब में मादियत पसंद जिंदगी को तर्क करके सादगी की जिंदगी गुजारने को अफजल अमल समझा जाता है। क्या आपने अपनी जिंदगी में कभी जैन मजहब से ताल्लुक रखने वाले लोग देखे हैं? अगर देखे हैं तो कमेंट सेक्शन में ये जरूर बताइएगा कि ये लोग कैसे होते हैं। मैं हूँ शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल भखर नेटवर्क वीडियोस। दोस्तों, इंडियन खबर रिसां इदारे प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया ने इंडियन सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली एक वीडियो शेयर की जिसमें गुजरात के इलाके हिम्मत नगर से ताल्लुक रखने वाली कारोबारी शख्सियत भवेश भंडारी को अपनी अहलिया के साथ एक ट्रक पर सवार दिखाया गया था। भवेश भंडारी रियल एस्टेट के कारोबार से मुंसलिक है। इस देव हैकल गाड़ी पर सवार खूबसूरत लिबास में मुलव्विस भवेश और उनकी अहलिया को लोगों में मोबाइल फोन और महंगे कपड़ों समेत मुतअद्दिद घरेलू अशिया तकसीम करते हुए देखा जा सकता है। इंडिया के मकामी मीडिया के मुताबिक इस जैन जोड़े ने फरवरी 2024 में रहबानियत अख्तियार करने का ऐलान किया था, लेकिन इन्होंने 22 अप्रैल को बाज़ाब्ता तौर पर अपनी नई जिंदगी की शुरुआत की। जैन मत में दुनियावी जिंदगी तर्क करके फकीरों जैसी जिंदगी गुजारने के अमल को दीक्षा कहा जाता है। जो लोग अपनी जिंदगी इस तर्ज पर गुजारने का फैसला करते हैं वो जिंदगी की आम सहूलतों जैसा कि मोबाइल फोन वगैरह का इस्तेमाल भी तर्क कर देते हैं। ये लोग फिर अमूमन भीख मांग कर गुजारा करते हैं, पूरे मुल्क में नंगे पांव सफर करते हैं और अपने खानदान के दीगर अफराद से कता ताल्लुक कर लेते हैं। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हम मुसलमान हैं और इस तरह की चीजों से कोसों दूर हैं। अगर आप भी अपने मुसलमान होने पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहें तो कमेंट सेक्शन में अल्हम्दुलिल्लाह जरूर लिख दीजिएगा। जैन मजहब के रस्म रिवाज के मुताबिक भवेश और उनकी अहलिया को अपनी मलकियत में सिर्फ 2 सफेद कपड़े भीख के लिए, एक प्याला और एक राजू हरन रखने की इजाजत होगी। राजू हरन एक सफेद झाड़ू होती है जिसे जैन राहब किसी मकाम पर बैठने से पहले कीड़े मकोड़ों को हटाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसका मकसद ये होता है कि वो उन जानदारों पर गलती से कदम न रख दे, क्योंकि जैन मजहब के पैरोकार मुकम्मल तौर पर अदम तशद्दुद के नजरिए की पैरवी करते हैं। इंडियन मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक भवेश के 2 बच्चों ने सन 2022 में रहबियत अख्तियार करने का फैसला किया था और अपने बच्चों को इस रास्ते पर चलता देखकर अब 2 साल बाद उनके वालिदैन ने भी ये रास्ता अख्तियार किया है। याद रहे कि पिछले साल भारतीय रियासत गुजरात में 1 करोड़पति हीरों के ताजिर और उनकी अहलिया ने भी अपने 12 साल बेटे के राहिब बनने के 5 साल बाद यही रास्ता अख्तियार किया था। उस जोड़े ने जैगवार कार चलाते हुए अपने फैसले का ऐलान किया था। उसी तरह पिछले साल हीरो के ताजिर के खानदान से ताल्लुक रखने वाली 8 साल देवांशी संघवी ने भी आम जिंदगी तर्क करके रहबियत का रास्ता अख्तियार कर लिया था। वाज़ेह रहे कि जैन मत में सिर्फ एक ही ऐसा फिरका है जिसमें कम उम्र बच्चों को ऐसा करने की इजाजत होती है। दीगर 3 फिरकों में बलोगत के बाद ही राहब या राहबा बनने की इजाजत होती है। सन 2017 में मध्य प्रदेश के एक और जैन जोड़े ने 100 करोड़ अतिया कर दिए थे और अपनी 3 साल की बेटी को छोड़कर राहिब बन गए थे। सन 2015 में भंवरलाल दोषी नामी ताजिर ने सैकड़ों करोड़ रुपए अवाम को अतिया किए और राहिब बन गए थे। वाज़ेह रहे कि महावीर जो जैन मजहब के अहम रहनुमा थे भी एक शहजादे थे जिन्होंने अपनी मादी दौलत को तर्क कर दिया था और तकरीबन 30 साल की उम्र में घर बार छोड़ दिया था। आज से 2500 साल पहले उन्होंने तकरीबन 12 साल तक बतौर एक सन्यासी की जिंदगी गुजारी थी। जैन मजहब में रिवायत है कि इस दौरान वो कभी नहीं बैठे। इस तपस्या के दौरान उन्होंने केवल ज्ञान यानी आला हिकमत हासिल किया और फिर 30 साल तक मजहब की तबलीग की। जैन मजहब की शुरुआत तकरीबन 2500 साल पहले इंडिया में हुई थी और इस मजहब के पैरोकारों की तादाद इंडिया की कुल आबादी का महज 0.4% ही है। जैन मत की किताबें यह अकीदा बयान करती हैं कि ये कायनात जियो जी रूह और अजियो गैर जी रूह पर मुश्तमिल है। जैन अकायद के मुताबिक कायनात और इसके अनासिर मसलन रूह, मादा, ज़मानो मकान और असूल हरकत हमेशा से मौजूद और कायम है। ये कायनात, मादा और अरवा हमेशा से मौजूद है। इन्हें तख्लीक नहीं किया गया और ना ही किसी हाजिर और नाजिर खुदाए खालिक का वजूद है। ये कायनात और इसमें मौजूद अनासिर और मुरक्कबात कवानीन फितरत किताबें हैं। सदियों से जैन फलासफा
اس عقیدے کے شدت سے منکر اور مخالف رہے ہیں کہ کسی خدائے خالق اور حاضر و ناظر ہستی کا وجود ہے۔ اسی وجہ سے مذہبی فلاسفہ نے جین مت کو ناستک دھرم قرار دیا۔ جین مت کے تمام فلسفیانہ عقائد بشمول کونیات، کرم، موکش اور ضابطہ اخلاق میں غیر تخلیقیت اور کسی حاضر و ناظر ہستی کا تصور انتہائی قوت سے ملتا ہے۔ جین مذہب کا دعویٰ ہے کہ ایک مذہبی اور صالح زندگی بغیر خدا کے تصور کے ممکن ہے۔ جین مت قدیم ہندوستانی مذہب ہے جسے روایتی طور پر جین دھرم کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اگرچہ جین خود اس کے ابدی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن یہ ہندوستان میں 5ویں صدی عیسوی کے آس پاس اس وقت نمایاں ہوا جب ویدک ہندو مت کو برہمنوں کی رسومات کی ادائیگی پر اجارہ داری اور رسوماتی تصور کی اصطلاح کے مطالبات کے ذریعے چیلنج کیا گیا۔ جین مت دراصل مذہب اور نجات کو ایک ذاتی معاملہ بنانے کا طریقہ تھا جسے ہر کوئی حاصل کر سکتا تھا اور ہر کسی کو رسومات کی ادائیگی کا حق تھا۔ جین مت بدھ مت ہی کی طرح ایک غیر توحید پرستانہ مذہب ہے۔ یہ خدا کے تصور کا پرچار نہیں کرتا اور عقیدت اور عبادت کی تقریبات ایک ہدایت یافتہ گروہ بنیادی طور پر جینا مہاویر کے لیے وقف ہیں۔ جین مت کبھی بھی تمام ہندوستان کا مذہب نہیں رہا۔ اس کے 40 سے 50 لاکھ کے درمیان پیروکار ہیں جنہیں جین کے نام سے جانا جاتا ہے۔ وہ زیادہ تر بھارت میں رہتے ہیں۔ یہ زیادہ تر مہاراشٹر کی ریاستوں راجستھان، گجرات اور مدھیہ پردیش میں آباد ہیں۔ گجرات سے تعلق رکھنے والے جو جین مت کے مراکز میں سے ایک ہے، مہاتما گاندھی غالباً اپنی جوانی میں جین مت سے بہت زیادہ متاثر تھے۔ کہا جاتا ہے کہ اس نے اپنے جین پڑوسیوں سے اہنسا یعنی کوئی نقصان نہ پہنچانا کے مذہبی اصول کو اپنے ہندو عقیدے میں لے لیا اور اسی سے بعد میں اپنی زندگی میں ستیہ گر یعنی سچائی کی طاقت کا اپنا مشہور اصول تیار کیا۔ یہ مثال واضح طور پر ظاہر کرتی ہے کہ مختلف ہندوستانی مذاہب کس طرح ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں اور بہت سے خیالات ان میں ایک جیسے ہیں۔ جین مت آج دو بڑی ذیلی روایات پر کھڑا ہے، دیگمبراس اور سویتمبراس، جو زاہدانہ طور طریقوں اور صنف پر الگ نظریات کی حامل ہیں اور یہ کہ کون سے متن کو عام قانون سمجھا جا سکتا ہے۔ دونوں میں خیرات پر گزارا کرنے والے موجود ہیں۔ جین مت کے 3 اہم ستون ہیں جو دونوں فرقوں میں مشترک ہیں۔ ایک عدم تشدد، یہاں تک کہ جانوروں سمیت تمام جاندار ہمارے ساتھی ہیں، یہ جینیوں کے سخت سبزی خور ہونے کی وجہ ہے۔ دوسرا اصول غیر متعلقیت یعنی حتمی سچائی اور حقیقت پیچیدہ ہے اور اس کے متعدد پہلو ہیں۔ اسے زندگی کے مختلف طریقوں اور نظریات کی رواداری کا نام بھی دیا جا سکتا ہے۔ تیسرا ہے غیر وابستگی یعنی مادی چیزوں سے دوری۔ اس کے مطابق نہ کوئی شخص اور نہ کوئی چیز کسی چیز کا مالک ہے۔ جین مت میں یہ خوبی ہے کہ بہت سنبھال نہ رکھا جائے۔ جین مت اپنے روحانی نظریات اور تاریخ کا سراغ 24 رہنماؤں یعنی تیرتھنکروں کے ایک ترتیب وار سلسلے کے ذریعے لگاتا ہے۔ موجودہ وقت کے دوران کا پہلا شخص رشب دیوا کہلاتا ہے، جس کے بارے میں روایت ہے کہ وہ لاکھوں سال پہلے زندہ تھا اور مہاواتیرا تقریباً 600 سال قبل مسیح 24واں تیرتھنکر تھا۔ جین مت کے اعتقاد کے نظام کے 3 بنیادی اصول ہیں جن کے مطابق ایک جین اپنے آپ کو کرما کے اصول کی روشنی میں دیکھتا ہے، جو ایک وسیع سائیکو کاسمولوجی کے اندر کا بنیادی اصول ہے۔ انسانی اخلاقی اعمال روح کی منتقلی کے لیے بنیادی تشکیل دیتے ہیں۔ روح بار بار جنم کے ایک چکر میں محبوس ہے اور عرضی دنیا میں پھنسی ہوئی ہے، یہاں تک کہ وہ آخرکار آزادی حاصل کر لیتی ہے۔ یہ آزادی تزکیہ کے راستے پر چلنے سے حاصل ہوتی ہے۔ جینوں کا خیال ہے کہ کرما ایک جسمانی مادہ ہے جو کائنات میں ہر جگہ موجود ہے۔ جب ہم کچھ کرتے ہیں، سوچتے ہیں یا کہتے ہیں، جب ہم کسی چیز کو مارتے ہیں، جب ہم جھوٹ بولتے ہیں، جب ہم چوری کرتے ہیں، تو روح کی طرف کرما کے ذرات اسی روح کے افعال کی وجہ سے متوجہ ہو جاتے ہیں۔ کرما نہ صرف نقل مکانی کی وجہ پر محیط ہے بلکہ اسے ایک انتہائی لطیف مادے کے طور پر بھی تصور کیا جاتا ہے جو روح میں گھس کر اس کی فطری شفاف اور خالص خصوصیات کو مبہم بنا دیتا ہے۔ اسے ایک خاص قسم کی مثبت یا منفی آلودگی سمجھا جاتا ہے جو روح کو مختلف رنگوں سے داغدار کرتا ہے۔ اپنے کرما کی بنیاد پر ایک روح منتقلی سے گزرتی ہے اور وجود کے مختلف حالتوں میں دوبارہ جنم لیتی ہے، جیسا کہ جنت یا جہنم یا انسان یا جانوروں کے طور پر۔ جین کرما کے وجود کے ثبوت کے طور پر عدم مساوات، تکالیف اور درد کا حوالہ دیتے ہیں۔ روح کی طاقت پر اثرات کے مطابق کرما کے مختلف اقسام کی درجہ بندی کی جاتی ہے۔ نظری جین کرما کے پورے عمل کی وضاحت کرما ذرات کی مسلسل آمد اور اس سے جڑت کے مختلف اسباب کی تخصیص کے ذریعے کرتا ہے۔ نہ صرف اعمال پر یکساں زور دیتے ہوئے بلکہ ان اعمال کے پیچھے اور ارادوں پر بھی کرما کا نظری جین انفرادی اعمال پر بڑی ذمہ داری عائد کرتا ہے اور فضل الہی یا برائی کے بدلے کے قیاسی وجود پر ہر قسم کے انحصار کو ختم کرتا ہے۔ جین کا نظریہ یہ بھی کہتا ہے کہ ہمارے لیے اپنے کرما کو تبدیل کرنا اور اس سے رہائی حاصل کرنا دونوں سادگی اور اخلاق کی پاکیزگی کے ذریعے ممکن ہے۔ سنسار یعنی منتقلی ایک اور بنیادی اصول ہے۔ جین فلسفہ دنیاوی زندگی پر مبنی ہے جس کی خصوصیت وجود کے مختلف دائروں میں مسلسل پنرجنم اور تناسخ ہے۔ اسے مادی موجودی کے طور پر بیان کیا جاتا ہے
जो मसाइब और तकालीफ से भरी हुई है और इसलिए इसे नापसंदीदा और काबिल तर्क समझा गया है। संसार बगैर किसी इब्तिदा के है और रूह अपने आप को अपने कर्मा के साथ अज़ल से पाबंद पाती है। मोकेश एक संस्कृत लफ्ज है, इससे दुनिया संसार पैदाइश और मौत के चक्कर से किसी रूह की आजादी या निजात का वाहिद रास्ता लिया जाता है। ये रूह के वजूद की खुशकुन हालत है जो तमाम कर्मी बंधनों की तबाही के बाद हासिल होती है। कहा जाता है कि रूह लामहदूद नेमतों, लामहदूद इल्म और लामहदूद अदराक की अपनी हकीकी और कदीम फितरत को हासिल कर लेती है। एक आजाद रूह को सिद्धा कहा जाता है और जैन मत में इसकी ताजीम की जाती है। सबसे आला और अजीम मकसद के तौर पर जिसको हासिल करने के लिए एक रूह को कोशिश करनी चाहिए वो है मकश, वो वाहिद मकसद जो हर शख्स का होना चाहिए। दूसरे मकासद रूह की असल फितरत के बरखिलाफ है। सही नुक्ता नजर इल्म और कोशिशों से तमाम रूहें इस हालत को हासिल कर सकती हैं। इसीलिए जैन मत को आजादी का रास्ता भी कहा जाता है। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए इसे लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा।